अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो अच्छी हूँ एंड इसीलिए मैं चाहती हूँ आप लोग भी लिखे। आई होप आप लोग सब अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे होंगे दोस्तों। एंड मैं आज एक बहुत ही अच्छा, आप लोग कमेंट भी किए हो इस पर, फ़िरौन के ऊपर कुछ वीडियो लाऊँ एंड दैट टू मैं एक्चुअली बहुत सारे रिक्वेस्ट आते मौलाना तारिक जमील सर के ऊपर कुछ वीडियो लाती हूँ, बयान लाती हूँ एंड मुझे पर्सनली उनका जो बयान होता है, बयान देने का स्टाइल, समझाने का स्टाइल बहुत अच्छा लगता है। तो मैं आज एक इसी कॉम्बिनेशन का वीडियो लाई हूँ आप लोगों के लिए, जिसका नाम है फ़िरौन का जुल्म, इमोशनल शॉर्ट बयान बाय मौलाना तारिक जमील सर। एंड ये मैं बता दूँ मुस्लिम्स मैसेज यूट्यूब चैनल का है। चलो विदाउट वेस्टिंग टाइम पहले ये वीडियो देखते हैं, उसके बाद उस पर बात करेंगे, है ना। ओके दोस्तों, वीडियो प्ले करती हूँ। लिए सुना रहा हूँ, तुम्हारे लिए भी सुना रहा हूँ। फ़िरौन की एक बांदी थी, मुसलमान हो गई। औरत तो कमज़ोर होती है, फिर वो बांदी हो तो और कमज़ोर होती है, और कलमा छुपता नहीं है। उसका ईमान उसके दिल में था पर वो निकल ही पड़ा। खुशबू कौन छुपा सके, खुशबू कैसे छुप सकती है? उसके ईमान का पता चल गया। फ़िरौन ने उसे पकड़वाया। उसकी दो बेटियां थीं, एक दूध पीती थी, एक उंगली पकड़ के चलती थी। उसने बड़े कड़ा में तेल डाला, उसके नीचे आग जलाई, तेल खौलने लगा। उसने दरबार सजाया और उसके अपनी बांदी को बुलाया, उसकी दो बेटियों को बुलाया। ये माएँ सुन रही हैं कि माँ औलाद के लिए क्या कुछ कर गुजरती है, क्या क्या कुछ कर गुजरती है। ममता से तारीख भरी पड़ी है। और अल्लाह ने भी जो अपनी मोहब्बत को तशबीह दी है कि मैं अपने बंदों से मोहब्बत करता हूँ, तो बाप की मोहब्बत से तशबीह नहीं दी। अल्लाह ने कहा मैं माँ से 70 गुना ज्यादा प्यार करता हूँ। उसने कहा, फ़िरौन ने कहा अगर तू मूसा के रब पे ईमान लाई तो तेरी दोनों बेटियों को जला दूंगा इस तेल के अंदर, और तुझे भी जला दूंगा इस तेल के अंदर। हाँ, लोग समझते हैं मौत बहुत बड़ी सजा है। अरे जिसने अल्लाह को पा लिया उसके लिए मौत तोहफा है। वो दुनिया के दुखों से नजात पा गया और आखिरत की नेमतों के का हकदार बन गया। तो फ़िरौन की बांदी ने कहा, फ़िरौन ये तो मेरी दो हैं, अगर मेरे पास और होती, मेरे पास 100 होती तो मैं 100 भी अल्लाह के नाम पे कुर्बान कर देती। फ़क़्ज़ मा अंतक़ाज़, कर जो तुझे करना है। उन्हें बड़ी बेटी को पकड़ा, उन्हें कहा अम्मा हाय हाय, उस माँ से पूछो जिसके आगे जलता हुआ तेल और उसकी बेटी को डाला जा रहा हो, और वो अम्मा कहे और उसका एक बोल माँ का, एक बोल बेटी की जान बचा सकता हो। कलमा कुफर कह जा, घर में जाके तौबा कर ले, माफ हो जाएगा। मैं कुर्बान जाऊं। एक मकाम ईमान का ऐसा आता है कि कुर्बान होना ज्यादा महबूब हो जाता है जान बचाने से। उन्होंने कहा अम्मा, उन्होंने कहा बेटी सबर, अल्लाह के नाम पे कुर्बान हो जा। इधर आ सितमगर, हुनर आजमाएं, तू तीर आजमा, हम जिगर आजमाएं। अह न कर लबों को सी, इश्क है दिल लगी नहीं, सीने पे तीर खाए जा, आगे कदम बढ़ाए जा, या ज़बान हाल से कह दे के हाँ सताए जा। हाँ हाँ, इश्क की आग ऐसे ही भड़कती है, शमें ऐसे ही फरोजा होती हैं। ये कुमकुमे तो बुझ जाते हैं, लेकिन ये ईमान वाले जो शमें जला गए ये आज तक रोशन हैं, जिनकी रोशनी में चलने वालों को रास्ता मिल रहा है। उन्हें बड़ी बच्ची को पकड़ा, टांगों से पकड़ के यूं डाला, वो हाय करती गई और वो चटक गई और वो जल गई और वो भुन गई मछली की तरह, तली गई मछली की तरह। माँ है, उसका कलेजा फट गया, लेकिन आंखों से आंसू का एक कतरा नहीं निकला। सबर देखना हो तो इसे देखो, सबर पढ़ने से नहीं आता। इसे देखो, एक कतरा नहीं निकला तो उसने कलेजा फट गया। तो अल्लाह ने माँ की आंखों से पर्दा हटाया और उसने देखा अपनी बेटी की रूह को निकलते हुए। बेटी कह रही अम्मा सबर करो, अभी जन्नत में इकट्ठे हो जाएंगे। फिर उन्हें छोटी बच्ची को पकड़ा, दूध पीती, जिसे पता भी नहीं मेरे साथ क्या होने वाला है। उसकी तो आह भी ना निकल सकी और उसे उन्होंने तेल में डाल दिया और वो जल के कोयला हो गई। माँ की आंखों से पर्दा हटाया। अल्लाह ने माँ ने बच्ची की रूह को निकलते देखा, कि अम्मा सबर सबर, अभी इकट्ठे हो जाएंगे। फिर जब उसको पकड़ने लगे तो उसने कहा फ़िरौन मेरी एक ख्वाहिश पूरी करोगे? का क्या? का जब मुझे भी जला दो तो मुझे और मेरी बेटी की हड्डियां बाहर ना फेंकना,
ہمیں کٹھے کہیں دفن کر دینا، کٹھے کہیں دبا دینا۔ فرعون نے کہا ہاں ہاں تمہاری یہ خواہش پوری کر دی جائے گی۔ ہاں دنیا میں اللہ فرعونوں کو مہلت دیتا چلا آیا، لیکن فرعونوں کو مار کے دکھایا، نمرودوں کو مہلت دیتا چلا آیا، پھر نمرودوں کو مار کے دکھایا، قارونوں کو مہلت دی، پھر قارونوں کو مار کے دکھایا، پھر جنت اور جہنم کا نظام بنایا، پھر ایک دن مجھے بھی کھڑا کرے گا اور تمہیں بھی کھڑا کرے گا، پھر ایک طبقہ جنت کا حقدار بنے گا، ایک طبقہ آگ کا حقدار بنے گا۔ پھینک دیا، جل گئی، ہڈیاں نکل آئیں، انہیں ہڈیوں کو اٹھا کر زمین میں دبا دیا۔ 2000 سال گزر گئے، میرا نبی دنیا میں موسیٰ علیہ السلام کے 2000 سال بعد آتے ہیں اور آپ معراج پہ چلتے ہیں۔ جب آپ بیت المقدس سے معراج کو اٹھے تو آپ کو زمین سے جنت کی خوشبو آئی، تو آپ نے ارشاد فرمایا جبریل میں جنت کی خوشبو سونگھ رہا ہوں، یہ کہاں سے آ رہی ہے؟ تو آپ نے جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ فرعون کی باندی اپنی بیٹیوں کے ساتھ، اپنی ہڈیوں کے ساتھ جس جگہ پر دفن ہے، جس دن اسے دفن کیا گیا تھا اس دن سے آج تک یہ خوشبو آ رہی ہے، اور یہ قیامت تک خوشبو دار رہے گا۔ یہ زمین کا ٹکڑا کہ یہاں وہ دفن ہے جس نے اللہ کے ساتھ سودا کر لیا۔ اللہ سے سودا کر لو، اللہ سے سودا کر لو۔ یہ سودا حسین نے کیا اللہ کے ساتھ، ایک سودا یزید نے کیا، اس نے خون بہایا، اس نے ظلم کیا۔ ارے ظالم کبھی ہرا نہیں ہوتا اور مظلوم کبھی خشک نہیں ہوتا، ظالم پہ کبھی بہار نہیں آتی اور مظلوم پہ کبھی خزاں نہیں آتی۔ اللہ ظالم کو مہلت ضرور دیتا ہے، لیکن ایک دن ہے جب اللہ جنت کو سجائے گا اور جہنم کو بھڑکائے گا اور ترازو کو لٹکائے گا اور پل صراط کو قائم کرے گا اور اپنے عرش کو لائے گا اور خود فرشتوں کو بلائے گا، پھر طارق جمیل کو قبر سے اٹھائے گا، سردار عزیر کو قبر سے اٹھائے گا، زید عمر بکر کو قبر سے اٹھائے گا، پھر مجھ سے سوال کرے گا میں نے تمہیں دنیا میں عزت دی، مال دیا، بتا آج میرے لیے کیا کر کے لایا ہے؟ بولو آج کیا کر کے لائے ہو؟ یا اللہ کی قیامت سے ٹکر لے جاؤ، یا اللہ کی جہنم کو پانی سے بجھا دو، یا اللہ کی جنت کو آگ لگا دو، یا قبر میں جانے سے انکار کر دو، یا موت سے لڑنے کی طاقت دکھا دو، یا یہ طرز زندگی چھوڑو جس نے ہمیں ہلاک کر دیا، اللہ کے سامنے رسوا کر دیا۔ موت ہے، جنت ہے، جہنم ہے، آخرت ہے، اللہ ہے، رسالت ہے، محمد مصطفیٰ کی ہستی ہے جو تمہارے لیے پس گیا، لٹ گیا، دان توڑوائے، خون ہوا۔ جاؤ چلو میرے ساتھ، میں تمہیں طائف کے پہاڑوں میں لے جاؤں اور میں تمہیں وہاں کھڑ کے سوال کروں، کاش طائف کے پہاڑوں کی زبان ہوتی تو وہ سب سے پہلے تمہیں لان تان کرتا۔ ارے تمہیں شرم نہ آئی کہ تمہارا نبی تمہارے لیے خون ہو گیا؟ اس کے دوستو یہ والا ویڈیو کتنا پاورفل ہے نا، آئی تھنک سب کو سننا چاہیے یہ والا ویڈیو۔ آئی ہوپ آپ شیئر کیجئے گا دوستو۔ دس از ون آف دی موسٹ پاورفل ویڈیوز اینڈ بیان مجھے جو لگا مولانا طارق جمیل سر کے اوپر، اینڈ انہوں نے جو یہ بتایا فرعون کا ظلم، فرعون کتنا وحشی درندہ ٹائپس کا تھا، ہے نا دوستو۔ جسٹ امیجن دا وے ہی یوز ٹو ٹارچر پیپل، وہ تو سب کو پتہ ہے، اینڈ اوپر سے ایسے واقعہ باپرے۔ اینڈ اٹس ریئلی گڈ جو بول رہے ہیں نا کہ دنیا میں وہ اسمیل ابھی بھی ان کے قبر سے ہے، سو دس از سو نائس، ہے نا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ وشواس کرنا چاہیے سب کو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ صبر رکھنا چاہیے، وشواس کرنا چاہیے، اینڈ کچھ بھی دکھ درد ہو اللہ سبحانہ و تعالیٰ از گوئنگ ٹو ٹیک کیئر۔ انہوں نے ہم سب کے لیے ایک ایسا لائف لکھ کے دیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سب کو پتہ ہے کہ ہم لوگوں کو اوور برڈن نہیں کریں گے۔ اگر ہم لوگ کوئی ہمارے زندگی میں اگر کوئی ڈیفیکلٹ ٹائمز بھی ہے یا پھر ہم لوگوں کو ناکامیابی یا پھر کچھ ہو رہا ہے تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی بھی سول کو اوور برڈن نہیں کرتے، ہے نا۔ تو ہمیں یہی چیز سوچ کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ ٹرسٹ رکھنا ہے دوستوں۔ بہت سمے ایسا ہوتا ہے نا، بہت جن جب دیکھتے ہیں کہ ان کا کچھ حاصل نہیں ہو پا رہا ہے یا پھر کچھ مکمل نہیں ہو پا رہا ہے تو ان لوگوں کا جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ اعتبار رہتا ہے وہ کم ہونے لگتا ہے، وچ از ویری رانگ، ہے نا۔ اینڈ ہمیں تو ویسے بھی سمجھنا چاہیے کہ اللہ اپنے چہیتے بندوں کو ہی اور زیادہ ٹیسٹس دیتے ہیں نا دوستو۔ سو وہ سوچ کے ہمیں آلویز ریممبر کرنا چاہیے۔ اینڈ فرعون کا جو ظلم کے واقعات ہے
लिटरली मतलब सुनते वक्त ही एकदम रोंगटे खड़े हो रहे थे, डर लग रहा था, है ना दोस्तों, वो पूरा मंजर आ रहा था। एनीवेज दोस्तों, आप लोग बताइएगा कैसा था ये वीडियो, बहुत पावरफुल था ना। मेरा वीडियोस कैसा लगता है, अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करना। ओके दोस्तों, मैं तो आऊँगी नए वीडियोस लेके, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, सबका ख्याल रखिएगा। मैं तो आऊँगी नए वीडियोस लेके। टाटा, हैव अ नाइस डे, डू स्टे सेफ, अल्लाह हाफिज़। सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह।